Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो जबरी मुशक्क़त के ख़िलाफ़ एक अहम फ़ैसला है और भट्टा मालकान का, और हम देखते हैं कि आए रोज़ इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी इसके ऊपर बात करती हैं और हम भी इसके ऊपर बात करते आए हैं कि जो भट्टा मालकान हैं वो मज़दूरों से जबरी मुशक्क़त लेते हैं और आए रोज़ हाई कोर्ट्स में दरख्वास्तें दायर होती हैं और बायाबी के लिए बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, उनकी बायाबी के लिए भट्टा मालकान के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें दायर की जाती हैं। उसके तदारुक के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक अहम फ़ैसला सामने आया है और उसमें जो एक बयान हल्फ़ी है, जबरी मुशक्क़त ना लेने का बयान हल्फ़ी, उसको लाजमी करार दिया गया है भट्टा मालकान से। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि दुआ मंगी केस के जो मरकज़ी मुलज़म थे, दुआ मंगी एक हाई प्रोफाइल सिंध और कराची का केस है और मरकज़ी मुलज़म ज़ुहैब कुरैशी को पेशी से वापसी पर, अदालत में पेशी से वापसी पर फ़रार करवा दिया था पुलिस की तरफ से, और जिन पुलिस अफसरान और पुलिस एहलकारान ने फ़रार करवाया था उनमें जो सब इंस्पेक्टर था उसकी अगले रोज़ ही ज़मानत मंजूर कर ली गई थी। अब एक तो उनका नाम ईसीएल में डालने के हवाले से सिंध हुकूमत प्लानिंग कर रही है। ये प्लानिंग तब मुकम्मल होगी जब ज़ुहैब कुरैशी इनको तसल्ली हो जाएगी कि वो दुबई पहुंच चुका है, फिर ये ईसीएल में उसका नाम डालेंगे, क्योंकि आज सिंध हुकूमत की तरफ से ये कहा गया है कि उसको बैरून मुल्क फ़रार होने से बचाने के लिए हम इसके ऊपर सोच रहे हैं कि हम उनका नाम ईसीएल में डालें। ये आज सिंध हुकूमत की स्टेटमेंट है। लेकिन दूसरी तरफ जो इंकशाफ सामने आया है वो ये है कि दुआ मंगी केस के मरकज़ी मुलज़म को जेल में भी सहूलियात दी जा रही थी, और जैसे कुछ अरसा पहले जो शाहरुख जोतोई है उसको रंगे हाथों पकड़ा गया, वो 8 माह से एक लग्जरी घर में रिहाइश पजीर थे। इसके अलावा 30 वो बड़े ताकतवर मुलज़मान के बारे में जो मुजरिम थे मुख्तलिफ़ केसेस में जिनको सज़ाएँ हुई थी, उनके बारे में ये बात सामने आई कि वो घरों में ही रहते थे, अपने अपने घरों में वो रिहाइश पजीर थे जेलों की बजाय, और वो फिर उनके ख़िलाफ़ जो तहकीकात थी किसने करनी है? सिंध हुकूमत ने करनी है। 18वीं तरमीम है और सिंध हुकूमत क्यों करेगी? जिन्होंने खुद, जिनके ऑर्डर से उनको सहूलियात दी गई, वो क्यों उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करेंगे? और कोई उनको पूछने वाला है नहीं। अब जो चीज़ सामने आई है वो है जो दुआ मंगी के मरकज़ी मुलज़म ज़ुहैब कुरैशी हैं उनको जेल में भी प्रोटोकॉल दिया जाता था, उसकी रिपोर्ट सामने आई है। दुआ मंगी और बिस्मा केस का मरकज़ी जो मुलज़म है ज़ुहैब, उसको जेल में बी क्लास की सहूलियात देने का इंकशाफ सामने आया है, और ये बी क्लास वो है जो नवाज शरीफ को दी जाती थी और इस तरह के लोगों को। तो एक आम, इसका मतलब ये हुआ कि यह सिंध हुकूमत के लिए ज़ुहैब कुरैशी आम नहीं था, किसी ताकतवर का ये बेटा है और इसी वजह से उसको ये सहूलत दी जा रही थी। ज़ुहैब को कभी भी हथकड़ी में अदालत नहीं लाया गया था, ये भी कहना था। तफसीलात के मुताबिक कराची के हाई प्रोफाइल अगवाकार ज़ुहैब कुरैशी के फ़रार के मामले पर जो कोर्ट, पुलिस और कैदियों का हाल जानने के लिए खुफिया एक दस्तावेज़ सामने आई है। उसमें यह कहा गया है कि जो कोर्ट, पुलिस के ज़ुहैब कुरैशी और दीगर मामलात पर अहम इंकशाफात जो सामने आए हैं, और दुआ मंगी और बिस्मा केस का जो मरकज़ी कैदी है ज़ुहैब, वो बी क्लास का कैदी है। एहलकार ने इंकशाफ किया कि ज़ुहैब को जेल में सबसे बड़ी सहूलत बी क्लास दी गई थी और उसे कभी भी हथकड़ी में अदालत पेश नहीं किया गया था। साथ ये भी कहा कि ज़ुहैब कुरैशी को बी क्लास क्यों दी गई। जब यह सवाल पूछा गया तो उस पर पुलिस एहलकार ने बताया बी क्लास आला तलीम याफ्ता को मिलती है या कोई और निज़ाम होगा, तफ्तीश वालों को सरकारी गाड़ी मुश्किल से मिलती है। एहलकार ने बताया कि जब वैन या मोबाइल नहीं मिलती तो मजबूरन प्राइवेट में लाना पड़ता है। मैं तफ्तीश वाला हूं, मुझे सरकारी डीज़ल नहीं मिलता, किसी दोस्त की, पुलिस वाले की अपनी या प्राइवेट गाड़ी लानी पड़ती है और उस पर हम मुलज़मान को थाने से अदालत लेकर जाते हैं और अदालत से थाने लेकर आते हैं, और फिर हमारे पास, और आपने ये भी देखा होगा कि जब मुलज़मान को अदालत पेश किया जाता है तो मुलज़मान या मुद्दई से पैसे लेकर पुलिस वाले गाड़ी करवाते हैं और वो थाने से उनको लेके आया। लेकिन जो जेल में होता है, जेल में तो वो सरकारी गाड़ियों पे आते हैं, जो सरकारी बसें हैं। अब क्योंकि सरकारी जो बसें हैं वो खुद एक अज़ियतनाक उसमें होता है लेकर आना, वो खुद एक अज़ियतनाक सफ़र है, इस वजह से ये जो ताकतवर लोग हैं इनको फिर प्राइवेट गाड़ियों पर लाया जाता था जिसका ख़र्चा वो मुजरिम खुद बर्दाश्त करते थे। एहलकार ने ये भी कहा कि आप अफसरान को बोलते नहीं, कि एहलकार से जब ये पूछा गया कि आप अपने अफसरान से नहीं कहते, उन्होंने कहा कि अफसर से कहेंगे तो वो घर भेज देंगे, अफसरान से कोई उल्टी सीधी कौन बात कर सकता है, क्या हमने यहाँ पे काम नहीं करना। साथ ये भी कहा गया कि एक सिपाही को 5 से 10 कैदियों की जिम्मेदारी दी जाती है, हर सिपाही अपने सुपुर्द होने वाले कैदी का जवाब दे होता है। मुझे कैदी ला कर दिए गए, किस चीज़ में लाए मुझे ये नहीं पता।
ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جیل سے اگر گاڑی نہیں ملے گی تو قیدی کو کیسے لے جائیں گے؟ اگر مجھے کہتے ہیں کہ قیدی لے جاؤ تو لازمی بات ہے کسی بھی طرح ہم نے اس کو لے کر جانا ہے، چاہے وہ پرائیویٹ گاڑی ہو یا ہم کو پرائیویٹ کار وغیرہ بک کروائیں۔ دوسری جانب یہ بھی کہا گیا کہ جو وکیل ہیں انہوں نے جو اپنا موقف دیا ہے اس کیس کے، ان کا کہنا ہے کہ پرائیویٹ گاڑیوں میں قیدیوں کو لایا جا رہا ہے، جو کہ ایک انتہائی دکھ کی بات ہے۔ پولیس کے پاس وسائل کی کمی ہے یا کوئی اور وجہ یہ نہیں پتہ، لیکن قانون میں ایسا کوئی سیکشن موجود نہیں ہے کہ قیدیوں کو فون پر بات یا سگریٹ نوشی کروائی جائے یا ان کو پرائیویٹ گاڑیوں پر لایا جائے۔ یہ سارے کا سارا جو ہے وہ ریلیف ہے وہ صرف طاقتور لوگوں کو ملتا ہے، اور اس جو انکشافات ہیں اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ زہیب قریشی کے پیچھے طاقتور لوگوں کا ہاتھ ہے، اور یہ صرف ان 2 کیسز میں اغوا کار نہیں ہے، بلکہ وہ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک طاقتور اغوا کار ہے، اور وہ مختلف ہائی پروفائل جو اس کو سمجھا جاتا ہے اغوا کاروں میں۔ بدقسمتی دیکھیں نا کہ یہ بھی اب ایک سٹیٹس بن چکا ہے، جو جتنا بڑا ملزم ہوگا اس کو اتنی سہولت دی جائے گی زرداری مافیا کی طرف سے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کب گرفتار ہوتا ہے، اور کیا اس کے اوپر بھی کوئی عمر عطا بندیال صاحب ثاقب نثار صاحب کی طرح کوئی سو موٹو لیں گے۔ جب ثاقب نثار صاحب نے نوٹس لے کر رو انوار کو گرفتار کروایا تھا بلوچستان سے، تو اب دیکھتے ہیں کہ اب اس کے اوپر ہمارے ادارے یا عدالتیں کیا کرتی ہیں۔ پھر اسلام آباد میں بھٹا مالکان کے لیے جبری مشقت نہ لینے کا بیان حلفی لازمی قرار دیا گیا ہے۔ وفاقی دارالحکومت کی عدالت عالیہ نے بھٹا مالکان کے لیے بچوں سے جبری مشقت نہ لینے کا بیان حلفی لازمی قرار دیتے ہوئے کہا، چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہ بھٹوں میں جبری مشقت سے متعلق جو کیس ہے اس پر سماعت کرتے ہوئے چیف کمشنر اسلام آباد کی سربراہی میں قائم کیے گئے کمیشن نے اپنی رپورٹ عدالت میں آج جمع کروائی۔ عدالت عالیہ میں پیش کی گئی رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ اسلام آباد میں بھٹا مالکان کے لیے جبری مشقت نہ لینے کا بیان حلفی لازمی قرار دیا گیا ہے۔ چیف کمشنر اسلام آباد نے احکامات جاری کیے ہیں، جس پر چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ چیف کمشنر کی رپورٹ کی بنا پر درخواست ہم ڈسپوز آف کرتے ہیں، جبری مشقت کی شکایت موصول ہوئی تو پٹیشن بحال ہو جائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے مختصر فیصلے میں کہا کہ کیس میں 3 وکلاء عدنان حیدر رندھاوا صاحب، عمر اعجاز گیلانی صاحب اور دانیال حسن صاحب عدالتی معاون مقرر تھے۔ عدالتی معاونین نے بھرپور کردار ادا کیا، اس کو ہم سراہتے ہیں۔ عدالتی معاون عدنان حیدر نے کہا کہ چیف کمشنر نے رپورٹ میں بیان حلفی لازمی قرار دینے کی بات کی۔ چیف کمشنر کی رپورٹ میں ہے کہ قانون سازی کی جائے۔ ہم نے اور بھی کچھ تجاویز اپنی رپورٹ میں دی ہیں، ان کو بھی عدالت دیکھے، جس پر عدالت کا کہنا تھا کہ اب یہ کہتے ہیں کہ جبری مشقت ختم ہو گئی، مزید کیس زیر التوا رکھنے کا فائدہ نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے اپنے ریمارکس میں یہ بھی کہا کہ اب تو یہ ایگزیکٹو کا کام ہے کہ ان کے کام میں مداخلت نہیں کر سکتے، یہ ضرور ہوگا کہ چیف کمشنر کی رپورٹ کورٹ آرڈر کا حصہ ہوگی۔ اور عدالت نے کہا کہ اگر بھٹا مالکان جبری مشقت کرواتے ہیں تو دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دے کر اس درخواست کو دوبارہ بحال کیا جا سکے گا، جو ریٹ آج ڈسپوز آف کی ہے، اور کہا ہے کہ ہم امید کرتے ہیں کہ اس پر عمل درآمد ہوگا۔ جو بھٹا مالکان ہیں وہ پہلے ایک بیان حلفی متعلقہ اپنے تھانوں میں جمع کروائیں گے کہ ہمارے بھٹے پر کسی بھی بچے سے جبری مشقت نہیں کروائی جائے گی، اور ہم اگر ہوگی تو ہم اس کے ذمہ دار ہوں گے، تاکہ وہ اپنا بیان حلفی دیں اور اس کی خلاف ورزی کریں تو ان کے خلاف کارروائی ہو۔ چیف کمشنر اسلام آباد کی طرف سے یہ جو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان تمام حکومتیں یہ نوٹیفیکیشنز جاری کریں تاکہ بھٹا مالکان کی یہ جو بدماشی ہے اور جبری مشقت ہے یہ ختم ہو۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔